बड़ी बड़ी धमकियां भी हमें आती हैं। हमने कहा भाई जिदन तेरा दिल करेगा मारन ते मार लई आके, आओ साडी केड़ी टेंशन है, सानू इन्हां गल्लां दी कोई टेंशन नहीं है। बस इस बात की खुशी है लोकां दीयां दुश्मनां औरतां दी वजह नाल होईयां, लोकां दीयां दुश्मनियां ज़मीनां दी वजह नाल होईयां। शुक्र है साडी दुश्मनी हक ते सच बोलण दी वजह नाल है। मैं भाई मरना तो एक दिन है वे, तो बोल मैं छड़ना है हज़रत जी जो है वे। तू जिदन तेरा मारन ते दिल करेगा ना, मेरे नाल कोई गन मैन होंदा, बस इन्ना करी यार मैनू मार के जाई नाल दे ना मार जाई किते बेचारे बेतुके, उन्हां दी मैनू टेंशन हुंदी है। साड़ियां सत्ते खैरां ने सब हैं। मैं ऐसा बड़े दुख से कहता हूँ पुत्र, सारी सारी रात हमारी महफिलें चलती हैं, खतीब साहब भी लेके जाते हैं, मिसबाह साहब भी, स्पीकर वाला भी लेके जाता है, वो जो खुशबू फेंक रहा होता है वो भी लेके जाता है, वो जो हवा वाला होता है वो भी लेके जाता है, तो पीछे स्टेज तैयार हुआ है वो भी लेके जाता है। ठीक है जी, नकीब साहब भी लेके जाते हैं, नात खां भी लेके जाते हैं। नहीं लेके जाते तो ये जो सामने बैठे हुए हैं ये बेचारे, वहाँ हज़रत साहब यहूदी रैलियाँ निकाल रहे हैं। जर्मनी में यहूदियों ने रैली निकाली, न्यूयॉर्क में रैली निकाली। और मैं कहूँगा अल्लाह उस्ताद साहब तशरीफ़ फरमाएं, बात तो मैं ठीक नहीं कर, हज़रत साहब तुसीं सारे लाहौर वाले रल के इकट्ठियां पेशाब करो ना, पूरे का पूरा इसराइल रुड़ जाए। हज़रत साहब वो इतने सारे हैं, हज़रत साहब 2 अरब मुसलमान हैं हम। जर्मनी में रैली निकाली। अल्लाह हज़रत साहब कल की मेरी फ्लाइट है, डरना तो मुझे चाहिए, कल मैंने उधर ही जाना है ना, कोई नहीं जो होगी वेखी जाएगी। रैली निकाली हज़रत साहब उन्होंने, और उन्होंने पता है अपने हाथों पे जो वो कार्ड उठा रखे थे उन पे क्या लिखा था? उन पे लिखा था खैबर वाज योर लास्ट चांस। उन्होंने कहा एक बारी तो मुहम्मद पाक और हज़रत अली पाक ने साढ़े को खैबर खोई साड़ी है, और मुसलमानों असीं हुण तुहाडे कोलों इस तरह खैबर खोवांगे कि तुसीं साढ़े कोलों खैबर वापस लै सकोगे। लेकिन किसी के कान पे जूं नहीं रेंगी। हज़रत साहब वो अपनी आने ही हज़रत साहब कम्मा च लगे हैं, वो कह रहे हैं खैबर छीन लेंगे। पता साथ वाले क्या कहते हैं? उस दिन उनका वो मिनिस्टर, उसने बयान, पंडित है उनको, उसने बयान दिया, उसने कहा ये जो मक्का है ये हमारा है, ये तो मोहम्मद ने हमसे छीना था। मुसलमानों की सीरत की हर किताब में लिखा हुआ है कि मोहम्मद पाक अलैहिस्सलाम के मक्का फ़तह करने से पहले बैतुल्लाह शरीफ में 360 बुत पड़े हुए थे। उन्होंने कहा ये हमारा है और हमने इनसे लेना है, इनका मदीना पाक है, ये मदीना जाए, इनका मक्के में क्या है? हज़रत साहब वो कह रहे हैं खैबर खोलना है, वो कह रहे हैं मक्का खोलना है। और देख लें हज़रत वो चल रहे हैं। एक मंदिर दुबई में बन चुका है, अब अल्लाह करे इस तरह ना हो, अल्लाह करे इस तरह ना हो, अल्लाह करे इस तरह ना हो, लेकिन पता नहीं है अगला मंदिर हज़रत जी रियाज में बनना है या अगला मंदिर जिद्दे में बनना है। अल्लाह करे इस तरह ना हो हज़रत, लेकिन नज़र आ रहा है साफ, हज़रत साफ दिखाई दे रहा है सारा कुछ हज़रत। लेकिन हम किस तरफ लगे हुए हैं? कदी बकरियाँ तो कदी मदीना पाक दे, असियां नहीं कम्मा च हज़रत साहब लगे पाए हैं। इसलिए पुत्र उठो यारा और निकलो इन चीज़ों से बाहर। हज़रत साहब हम सिर्फ लंगर वाली उम्मत नहीं थे, लेकिन बनना लंगर वाली उम्मत में, हम तलवारों वाली उम्मत थे। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया था, अम्मा जी रसूल पाक के पाक घर की कोई पाक सी बात सुनाए। अल्लाह उस घर की हर बात ही पाक है जी, ये मैंने पाक अपनी तरफ से बोला है, हदीस पाक में ऐसा कुछ नहीं है, मफहूम है। फरमाया सुन फिर अल्लाह दे पाक महबूब दे पाक घर दी पाक घर। फरमाया 3 चांद गुजर जाया करते थे, अल्लाह के रसूल के घर में चूल्हा ही नहीं जलता था। ऐसा चूल्हे की बात करते हैं, ऐसी ऐसी रिवायात मौजूद हैं। नबी अलैहिस्सलाम का फ़क्र इख्तियारी हज़रत, ऐसी इन्नी रातें गुजरी कि दिए में तेल डालने को भी नहीं होता था हज़रत। अम्मा आयशा पाक फरमाती मेरी आंख खुल गई रात को, मैंने अल्लाह के रसूल को पास नहीं पाया, दिल बेचैन हुआ। वो ज़ाहिर है जी वो एक और रिश्ता भी था, वो ज़ौजा भी थी आपकी हज़रत। तो कहती मेरे दिल में ख्याल गुजरा कि शायद अल्लाह के रसूल किसी और ज़ौजा के पास तशरीफ़ ले गए हैं। तो फरमाती मैंने अंधेरे में हाथ आगे किया तो मेरा हाथ नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक को लग गया। अल्लाह के रसूल नमाज़ पढ़ रहे थे, लेकिन दिए में तेल डालने को 3 महीने चूल्हा नहीं जला, दिए में हज़रत साहब तेल डालने को नहीं था। तो क्या फिर उस सोने नबी की उम्मत लंगर वाली उम्मत हो गई? सुनो फिर आगे हज़रत, किताबों में लिखा है 3 महीने चूल्हा ते नहीं बलिया और ना ही हज़रत जी दीवे च पान नूं तेल हुंदा सी। लेकिन अल्लाह के रसूल के घर में जो आपकी अपनी ज़ाती तलवारें पड़ी थी उनकी तादाद थी 12। कितनी तलवारें जी?
کیونکہ میں نام لینا شروع کروں گا تو بات پھر بہت آگے جائے گی. یہ نام ادھار رہا. میں انشاءاللہ کس دن میں استادن آپ ہی کہاں گا پھر کچھ آرڈر لاؤ, میں ایک ایک تلوار کا آپ کو نام بتاؤں گا حضرت صاحب, اور مزہ لیں گے نام لے کے تلواروں کا. 12 تلواریں تھیں اللہ کے رسول کے گھر میں اپنی ذاتی. چلو یار, ایک اللہ معاف کرے میں اعتراض نہیں کرنے لگا, میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں. 1 ہو گئی, 2 ہو گئی, 3 بڑی ہیں, 4 وہ ہوتے ہیں, 5, لیکن اتنی پسند تھی اللہ کے رسول کو تلواریں. کتنی تلواریں اللہ کے رسول؟ 12 تلواریں. جس نبی کے گھر میں حضرت صاحب 12 تلواریں ہوں تو پھر اس نبی کی امت لنگر والی امت ہوئی حضرت. ہم تو تلواروں والی امت تھے حضرت صاحب, لیکن بن کیڑی گئے ہیں. اور ہمیشہ امت کے پاس 2 تلواریں رہی ہیں حضرت. ایک جس سے امت جہاد اصغر کیا کرتی تھی جب ضرورت پڑتی تھی, اور دوسری تلوار ہر وقت پاس امت رکھتی تھی, اور وہ کیا تھی؟ وہ تھی جس سے امت جہاد اکبر کیا کرتی تھی. لیکن اب حضرت نہ اکبر اور نہ ہی اصغر, کچھ بچوں پی پلی. میں پچھلی بار جب انگلینڈ گیا تو میں نے استنبول ترکی میں سٹے کیا. 3 دن میں وہاں رکا. کونیا تو نہیں گیا کیونکہ مجھے شوق تھا, ایک تو توپ کاپی اور دوسرا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار مبارک پہ سلام پیش کرنے کا. اللہ نے دونوں شوق پورے کر دیے. مجھے شوق تھا نبی علیہ السلام سے جو وہاں تبرکات منسوب ہیں ان کی زیارت کا, اور اسپیشلی مجھے شوق تھا وہ قرآن کریم دیکھنے کا کہ جس سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلاوت کر رہے تھے, اور بلوائیوں نے جب حملہ کیا اور آپ کے خون مبارک کا پہلا قطرہ پہلے پارے کے آخری صفحے کی سایہ مبارکہ پہ گرا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. زیارت کی, لیکن مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ یہ بھی معاملہ بن جانا ہے. میرے ساتھ تھے حسین بھائی, وہ ڈینمارک سے تھے. انہوں نے مجھے وہ سارا توق آخری حضرت صاحب جو زیارت کی نا, اوہ ہوئے ہوئے, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا یہ بھی ہے معاملہ. وہ تھی صحابہ علیہم رضوان کی تلواریں حضرت صاحب. مجھ سے بھی حضرت کافی وہ بڑا ریک تھا حضرت, جس میں صحابہ علیہم رضوان کی تلواریں رکھی ہوئی تھی حضرت صاحب. میں نے پہلے جیب سے موبائل نکالا اور میں لگا حضرت صاحب وہ تصویر کھینچنے. پھر دل نہیں مانا یار, کھینچنے کے بعد تصویر گیلری میں جائے گی, گیلری میں بچوں کی بھی تصویریں ہیں, فیملی کی, تو ہونا چاہے تصویر جچدی نہیں, کوئی نہیں کھینچی. پھر اپنے اس کیمرے میں کھینچنے کی کوشش کی, لیکن یہ کیمرہ میری طرح خراب ہے, گندا ہے, دوگلا ہے, نالائق ہے, نکما ہے. یہ بھی تصویر صحیح کھینچنے میں ناکام رہا. مجھے ساری تلواریں تو نہیں یاد رہیں, لیکن جتنا تک مجھے یاد پڑتا ہے, کمی پیشی کی اللہ معافی دے, سب سے پہلی تلوار تھی حضرت جعفر طیار کی تلوار. ہائے ہائے ہائے, جنگ موتا. پھر حضرت صاحب تلواری آئی حضرت سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر تلوار تھی جناب سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر باری آئی حضرت سیدنا صدیق اکبر کی تلوار کی. پھر تلوار تھی جناب سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر تلوار تھی جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. اور پھر حضرت صاحب تلوار آئی میرے مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ. نعرہ حیدری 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 حیدری. ہم نے تو اسٹیجوں پہ تو حضرت وہ اس طرح کا آپ کو بتایا نا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ شاید حضرت مولا علی ہے ہی ملنگاں دے. تاریخ کہتی ہے حضرت علی وہ جنگجو تھے, حضرت علی وہ مجاہد تھے, حضرت علی وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے شیر تھے. تاریخ کہتی ہے تنے تنہا حضرت علی نے اپنی ذوالفقار سے کم و پیش 40,000 کافروں کی گردنیں اڑائی ہیں. 40,000 کافر لکھے, اتنے بڑے جنگجو تھے حضرت علی پاک. وہ کون ہے قبلہ استاد صاحب علماء تشریح, کون ہے بدر کا ہیرو حضرت صاحب, کون ہے احد کا ہیرو حضرت صاحب, کون ہے خیبر کا ہیرو, کون ہے خندق کا ہیرو. جس طرف دیکھیں گے آپ کو ایک ہی نظر آئیں گے, علی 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 علی.